अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम द रिपोर्टर्स के साथ मैं हूं मारिया मीमन। इस्लामाबाद में चौधरी गुलाम हुसैन और खावर घुमन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज की जो सबसे बड़ी स्टोरी है, कल वज़ीर आला पंजाब का होने वाला इंतखाब। हर कोई अपने मसल्स इस वक्त फ्लेक्स कर रहा है। अभी आखिरी इत्तलात आने तक आसिफ अली जरदारी साहब दोबारा चौधरी शुजात हुसैन साहब के घर पहुंचे हैं। वो जो 10 कीमती वोट काफ लीग के हैं वो हासिल करने के लिए कोई दूसरी या तीसरी मुलाकात है पिछले 24 से 48 घंटों के दरमियान। बहरहाल फवाद चौधरी साहब ने कल एक ट्वीट की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस नंबर पे इस वक्त खड़ी है वो मुकम्मल तौर पे मुतमिन है। वो कहते हैं जी लाहौर में इस वक्त मैं मॉल रोड पर मौजूद हूं जहां 187 मेंबरान असेंबली मौजूद हैं। कामिल अक्सरियत के लिए मेंबरान की तादाद 186 होनी चाहिए। इस वक्त नून लीग और पीपल्स पार्टी के इत्तेहाद में 176 अरकान हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब ये कह रहे हैं कि उनके नंबर अभी तक मुकम्मल हैं। क्या कहा, जरा सुनिए। हमारे एमपीएस हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उनकी तादाद भी पूरी है, हशाश बशाश हैं, पुरअज़म हैं। सनाउल्लाह साहब का बयान है कि 4-5 इधर उधर हो जाएंगे, गैर जमहूरी सोच है। सुप्रीम कोर्ट के बाहर हमजा शहबाज शरीफ साहब ने जब ये वजारत आला के अबूरी या केयर टेकर जो भी ये मामलात थे ये तय हो रहे थे तो बाहर आके मीडिया से गुफ्तगू की थी और साफ साफ कह दिया कि जो 17 जुलाई को फैसला होगा उसको वो मंजूर करेंगे। किन अल्फाज में और किस अज़्म के साथ हमजा साहब ने ये बात की थी, जरा देखें। 17 जुलाई को जब 20 सीटों पर ज़िमनी इलेक्शन मुकम्मल हो जाएगा, उसके बाद 5 दिन में इलेक्शन कमीशन नोटिफिकेशन करता है तो आप 22 को दोबारा इलेक्शन कराएं। तो मैंने कहा ये तो मेरे लिए काबिल कबूल है, मेरे पास छुपाने के लिए कुछ नहीं है। अगर 17 को अवाम फैसला करते हैं जिसके हक में फाबिया, उसको अपना जो है वो कायदे अवान मुंतखब होना चाहिए। सूरत हाल ये है कि जो फैसला सामने आया उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इत्तेहादियों के पास इस वक्त वाज़े मेजॉरिटी मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद ख्वाजा साद रफीक साहब ने हुकूमती इत्तेहाद के ईमा पे आके ये अनाउंस किया कि हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। साथ साथ पंजाब हुकूमत भी वो कायम करने की कोशिश कर रहे हैं। वफाकी हुकूमत अपनी टर्म पूरी करेगी। इबहम फैलाने से, शोशे छोड़ने से गुरेज किया जाना चाहिए। पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात किसी जमात की मकबूलियत या किसी की अदम मकबूलियत का पैमाना नहीं है। फिर किस चीज का पैमाना है चौधरी साहब? अगर पंजाब के इलेक्शन में वोट डलता है तो अच्छा, जमहूरियत में वोट के अलावा क्या मकबूलियत का पैमाना होता है? वैसे आस्किंग फॉर अ फ्रेंड। आप अब किस चीज का क्वेश्चन करें? स्पेसिफिक सवाल है ना कि पंजाब के अवाम ने वोट दे के इस वक्त हुकूमती इत्तेहाद को बता दिया कि भाई पंजाब में पीटीआई और काफली की हुकूमत होगी ना। फिर प्रॉब्लम क्या है? क्या ये मामला फंसा हुआ क्यों है इस वक्त? वही मसला नहीं। अब तो कल 2 बजे वहाँ इजलास है और आज लोगों को पता होना चाहिए कि 3 महीने से जो ये शहबाज शरीफ हुकूमत है तो उनके साहबजादे हमजा शहबाज पंजाब में उन्होंने परवेज़ लाई और पंजाब असम्बली बिल्डिंग और वहाँ के अमले को डिसओन किया हुआ था और उनके सारे इजलासों का बायकॉट करके एक और इजलास किया बजट किसी और जगह। तो आज अल्लाह के फजल से कोई थोड़ी देर कपल आवाज में तो आज उनके बंदे हलफ लेने भी चले गए परवेज़ लाई के पास, जो 3-4 जो इलेक्ट हुए हैं बाई इलेक्शन में। जी। और टोकन कोई कोरम होना चाहिए थोड़ा, तो 15 बंदे भी इजलास में चले गए। मुबारक हो। अच्छा, रंग बदलता है आसमान कैसे तो कैसे। हाँ। पहली बात तो ये है कि दे हैव रियलाइज देयर मिस्टेक एंड ब्लंडर एंड फॉली कि देयर कैन नॉट बी 2 असेंबलीज, कि एक इधर इजलास हो रहा है। कल से तो ये होगा कि एक अपने घर में कर रहा है, एक दूसरा कर रहा है, जैसे अशरफ गनी और अब्दुल्ला के हलफ हो रहे थे एक वक्त पर। तो पहली ये डेवलपमेंट हुई है कि दे हैव जॉइंड दी असेंबली। ठीक है, आज ये हो चुका है। हाँ, ये खबर है, लोगों ने मेरा ख्याल इसको मिस किया। तो एक तो ये नोट करें, उनके बंदों ने हलफ ले लिया परवेज़ लाई से, ये हो गया। इस वक्त जो अब ये बात है, वी आर नॉट जंपिंग टू एनी कंक्लूजन। अच्छा, मेरा मतलब ये हमारा काम नहीं है। जो इतलात है पीटीआई और काफ लीग के कैंप से, वो समझते हैं कि हमने 1, 2, 3 करके 188 मेंबर्स इस वक्त पीसी होटल माल पर जो है वहाँ उनको रखा हुआ है।
वहाँ वो बैठे हुए हैं और हम जो है कल परवेज लाई को इलेक्ट कर रहे हैं, और वो हल्के जिन पर इल्जामात लगाए जा रहे थे कि जी वो बंदे तोड़ के दे रहे हैं और ये कर रहा है और XYZ, उनके मुबारकबादों के हर सतह पर फोन जो है परवेज लाई को जाने की असल खबर ये है। उनको मतलब उनका फोन जो है वो टन टन बजता जा रहा है। अच्छा ये वैसे पाकिस्तान में जो इक़्तिदार है ना, इसका यही सारा खेल, सारा खेल यही है जी। ब्यूरोक्रेसी की भी वैसे आप रंग उनको देखिए, मुबारकबादें दी जा रही हैं। तो मैंने कहा जी अब वो जरदारी साहब फिर गए शुजात साहब की तरफ। उनका जी वो जाएं या आए, जब उन्होंने बंदे पूरे अपने पास रखे हैं, कल उन्होंने इकट्ठे उनको लेके जाना है, तो ये अब क्या करेंगे? ये कहते हैं मुस्लिम लीग नून वाले कि हमने 9 बंदे तोड़े हुए हैं, तो विद दैट 9 तो हमारे डाल के तो हमारी अक्सरियत हो जाए। दिस इज व्हाट दे आर प्लेइंग। लेकिन बात मैंने दोनों कैंपों की कर दी है, लेकिन टिल्ट ऑफ बैलेंस एज ऑफ दिस मोमेंट परवेज लाई और PTI के हक में। एनी सरप्राइजेस एक्सपेक्ट? वैसे अब आपको नहीं चाहिए सर, बैलेंस वाली क्या बात है। आइन और कानून के मुताबिक काफ लीग PTI इत्तेहादी हैं और इत्तेहादियों को ज़ाहिर है एक दूसरे को सपोर्ट करना है। नंबर ऑफ जो वोट्स हैं वो उनके 188 बन रहे हैं, उनके 176 या 177 इवन लेस देन दैट। हाँ, तो वो मतलब लेकिन ये सरदारी साहब भी तो मिलने गए ना चौधरी शुजात साहब, मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। कन्विंस करने। एक तो ऑन अ लाइटर नोट, नॉट अ सीरियस नोट, लाइटर नोट, मैं चौधरी गुलाम हुसैन साहब को बोलूंगा कि वो चौधरी परवेज लाई साहब को एक पावर बैंक जो है पहुंचा दें किसी तरह, ताकि उनका फोन चार्ज रहेगा, उनको मैसेज मुबारकबादियों को लगता है काफी ज्यादा आ बैठ ना जाए, सॉफ्टवेयर ना बैठ जाए फोन का। अब सबसे आम सवाल ये है कि मैं रिक्वेस्ट करूंगा ज़ीशान साहब से कि वो दोबारा से अगर चला सकते हैं ना। हमजा ने कहा था कि 17 जुलाई को जो आवाम फैसला करेंगे वो हम मानेंगे। मरियम ने वो फैसला मान लिया है, मरियम साहबा ने फैसला मान लिया है, मलक अहमद साहब ने फैसला मान लिया है, इनके पार्टी के जो भी कोई सेंसिबल लोग हैं वो सारे फैसला मान रहे हैं। अब जरदारी साहब जो लाहौर के अंदर बैठे हुए हैं ना, अब प्रॉब्लम उनके लिए बनी हुई है। उसकी वजह ये है कि जरदारी साहब ने ये जो सारे का सारा माहौल बना था, ये जो एक टाइटैनिक बनाया गया था, उसकी जो हमने पहले भी जिक्र किया था, उसके कैप्टन जरदारी साहब है। तो कल अगर वहाँ पे हुकूमत इस वक्त काफ लीग की PTI के साथ मिलके बन रही है, इनके इत्तेहादियों की, तो वो टाइटैनिक के सामने पहले तो आइसबर्ग्स आ रहे थे ना, वो हल्के फुल्के, तो फिर पूरे का पूरा जो ना सामने आ जाएगा। वो आइसबर्ग जो नजर आ रहे थे वो अब टाइटैनिक के रास्ते में बिल्कुल खड़ा हो जाएगा। फिर टाइटैनिक को उसके साथ टकराना है, मतलब PDM हुकूमत को, और फिर जाहिर है जब टाइटैनिक आइसबर्ग के साथ टकराएगा तो फिर वो पाश हो जाएगा। ये जी अगर ज़ीशान साहब मेरा ख्याल सुनवा देते हैं वो जो हमजा शहबाज ने क्या बात कही थी। ये उस दिन है जिस दिन सुप्रीम कोर्ट में आकर उन्होंने गारंटी दी थी कि कोई जो है ना मुदाखलत नहीं होगी इलेक्शन प्रोसेस के अंदर, और PTI ने भी कहा था कि 22 तारीख तक उन्हें कोई इतराज नहीं अगर बुरी तौर पे हमजा जो हैं वो वजीर आला रहे, और नताइज वो तस्लीम करने का वादा करके गए मीडिया के सामने। जरा देखिए, 17 जुलाई को जब 20 सीटों पर ज़िमनी इलेक्शन मुकम्मल हो जाएगा, उसके बाद 5 दिन में इलेक्शन कमीशन नोटिफिकेशन करता है, तो आप 22 को दोबारा इलेक्शन कराएं। तो मैंने कहा ये तो मेरे लिए काबिल कबूल है, मेरे पास छुपाने के लिए कुछ नहीं है। अगर 17 को अवाम फैसला करते हैं जिसके हक में फाबिया, उसको अपना जो है वो कायदे अवान मुंतखब होना चाहिए। जी ये दोबारा से सुनाने का मकसद ये था, एक तो अवाम की याद दहानी के लिए, दूसरा ये कि ये जो स्टेटमेंट है इन्होंने अपने घर या अपने दफ्तर के सामने नहीं दी, ये सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री लाहौर से बाहर निकल के दी है। और ये भी बताना बड़ा ज़रूरी है उन अफसरान को या उन चंद किरदारों को जिनका ये ख्याल है कल डिप्टी स्पीकर हाउस के अंदर कोई इस तरह क्राइसिस क्रिएट करेगा, ये कह देगा जी मैं ये इलेक्शन नहीं करवा सकता, या जो वोट काउंटिंग है उसमें कोई मुदाखलत कर सकता है। इस इलेक्शन को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान देख रहे हैं, मॉनिटर कर रहे हैं। लिहाजा अगर कोई इसके अंदर कोई 2 नंबरी कोई क्राइसिस क्रिएट करने की कोशिश करेगा, कोई हर्डल क्रिएट करने की कोशिश करेगा, उस डायरेक्टली वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, वो भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की में जाएगा। लिहाजा अब अहम सवाल यो वही है कि इस वक्त जरदारी साहब वहां पे क्या कर रहे हैं चौधरी शुजात साहब के साथ। चौधरी शुजात साहब ने एक से ज्यादा दफा ये बात दोहराई है कि मैं हमारा वोट इधर है, लेकिन अभी भी कुछ होपिंग अगेंस्ट होप है ना, चूंकि काफ लीग के प्रेसिडेंट हैं चौधरी शुजात साहब जी। तो चौधरी शुजात साहब कल वोट होने से पहले
اگر اپنے دستخط سے اپنے جو سگنیچر سے کوئی ایسا کوئی لیٹر نکال دیں کہ جی میرے جو لوگ ہیں وہ ایبسٹین کریں یا ووٹ نہیں کریں یا جو بھی ہے، تو پھر ظاہرہ ایک پانسا پڑھ سکتا ہے، لیکن اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے. بندے چکنے ہیں، بندے مارنے ہیں، کیا کرنا ہے ہمیں تو کچھ نہیں نظر آ رہا ہے. یہ لگ رہا ہے آپ کو چودھری شجاعت حسین صاحب کا بڑے کلیدی کردار ہونے جا رہا ہے. ابھی دیکھیں دوسرا تیسرا پھیرا لگایا نہیں، ہم جو وقفے کے بعد ہم اگلے الیکشن کے حوالے سے ایک بریک نیوز دیں گے. اچھا، وقفے کے بعد دیں گے. چلے اس دوران آپ کو یہ لوگوں کو بھی ذرا تھوڑا اچھا سسپینس کرنا جا رہا ہے جناب. تو چودھری صاحب وقفے کے بعد آپ کو ہم ایک بریکنگ نیوز دیں گے الیکشن کے حوالے سے، تو پلیز آپ نے چینل چینج نہیں کرنا. میں نے یہ لوگوں کو پہلے ڈسکلیمر دے دیا. وہ جڑے کریں گے اپنی کاسٹ سے کریں گے. نہیں میں نے روک لیا ہے، جنہوں نے کرنا بھی تھا میں نے انہیں روک لیا. رانا ثناء اللہ صاحب نے بعد میں obviously پاکستان کی سیاست میں ایک مینڈیٹ پہ نقب لگانے کی پرانی روایت ہے، یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہونے لگا اور نہ مجھے لگتا ہے کوئی آخری دفعہ ہونے لگا. لیکن بہرحال رانا ثناء اللہ صاحب نے بتایا جی کہ کس طرح سے کچھ بندے ادھر ادھر ہو سکتے ہیں اور ہائی لیول پہ وہ کیا مشاورت کر رہے ہیں، ذرا دیکھیں. پنجاب میں ان کے پاس 188 ممبر ہیں، ہمارے پاس بھی 180 ہیں، صرف 5 لوگوں کا فرق ہے، 5 لوگوں کا. تو پھر یہ اتنا آسان نہ سمجھے کہ یہ 22 تاریخ کو جو ہے یہ جو ہے وہ پنجاب کے اوپر جو ہے وہ براجماں ہو کے بیٹھ جائے گا. اس دن کچھ اور بھی ہو سکتا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اسے آسانی سے جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بننے نہیں دیا جانا چاہیے. ہماری ایک اعلیٰ سطح میٹنگ میں سارے آپشن جو ہے وہ ڈسکس ہوئے ہیں بشمول اس آپشن کے. وہ سارے آپشنز کیا ہوں گے، لیکن ادھر بھی اکتفا نہیں کیا رانا ثناء اللہ صاحب نے. آج انہوں نے یہ 5 کا نمبر بڑھا کے 50 کر دیا کہ ہو سکتا ہے 50 کے قریب لوگ جو ہیں وہ پرویز الہی صاحب کو ووٹ نہ دینا چاہیں. میں سمجھتا ہوں 5 نہیں 50 لوگ جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہوں گے کہ یہ سارا جو ہو رہا ہے یہ غلط ہو رہا ہے، اور اس لیے جو ہے وہ اپنے ووٹ کا حق جو ہے وہ ادروائز جو ہے وہ یا استعمال کر سکتے ہیں یا کم از کم یہ ہے کہ وہ جو ہے وہ اسے روک سکتے ہیں، ایبسٹین کر سکتے ہیں. تو 24 گھنٹے میں 5 سے لے کے یہ 50 تک نمبر چلا گیا. آپ کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں چودھری صاحب اس حوالے سے؟ وہ تو جو کرتے پھرے وہ آپ دیکھا کریں نا، چہرہ بھی دیکھیں وہ تو کہ وہی نہ کوئی بات ہے ان کے پاس، نہ کوئی آرگومنٹ ہے. آج 4 پریس کانفرنسیں کی ہیں پی ایم ایل اے نے. 4 کل پریس 400 کانفرنسیں کریں گے. یہ ہوا کہ کل ایک ایم پی ہے جو یہ پورے 4 سال میں نا کبھی اس طرف کبھی ہے وہ نون لیگ کے ٹکٹ پر الیکٹڈ انصاری گجرانوالا سے. تو آج وہ جا کے شہباز شریف وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کو لاہور میں ملے اور دوبارہ ایکٹیو ہو گئے. تو مجھے انہوں نے کہا جی انہوں نے ہمیں ایشورنس دی ہیں نظریاتی مقام کی بھی، اور میں نے کہا بڑا اچھا بھائی آپ کا اپنا فیصلہ ہے، ہم تو نہ کسی کو کہتے ہیں ادھر جاؤ نہ ادھر جاؤ، وی آر ناٹ پارٹی ٹو اینی تھنگ. تو جی وہ وہی بات جو ہے نا کہ جی 9-10 بندے جو ہیں وہ یعنی پی ٹی آئی اور کاف لیگ کے اچھا ادھر آ رہے ہیں. تو وی آر کنٹینیوئنگ ان آفس. یہ 2-3 گھنٹے پہلے ان کے جو ساتھ جو ایم پی اے واپس ملے ہیں یا جتنے تھے ان کے سر ذرا یعنی لیوک وام تھے، کبھی ادھر مل رہے تھے کبھی ادھر مل رہے تھے. اچھا تو انہوں نے اپنی طرف سے یہ ایشورنس دی ہے کہ جی فکر نہ کرو اسی تھوڑے نہیں. ان کے کیمپ سے کچھ لوگ 1 درجن 8 سے لے کے 12 بندے آ رہے ہیں. اب آپ نے پوچھا کہ شجاعت حسین سے آصف زرداری صاحب کیا مل رہے ہیں، تو وہ اور بھی غم ہے زمانے میں محبت کے سوا، تو وہ اگلے پلانز اب ڈسکس کر رہے ہیں. اچھا یہ جو ہے کہ کوئی شجاعت لیٹر لکھ دے یا پرویز الہی کو ڈس آن کر دو، یہ سارا چیزیں اب سیٹل ہو گئی. میں نے کہا کہ اگر میں چودھری صاحب سے سوال پوچھ سکوں بھائی، مطلب یہ جو آپ وہ انصاری صاحب والی اسٹوریز یہ سنا رہے ہیں کہ انصاری صاحب جا کے ملے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی 8-9-10 بندے ہیں ہم کو مینیج کر رہے ہیں، مطلب یہ وہ ہمارے ساتھ ہوں گے، ہمارے ساتھ ہوں گے. یہ شہباز شریف اور حمزہ نے ان کو کہا ہے. اچھا دیکھیں ایک چیز ہوتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پی ٹی آئی نے بندے اپنے 187 کل رات کے مال روڈ کے اوپر جو ایک ہوٹل کے اندر رکھے ہوئے ہیں.
لیکن اگر اس میں سے 8-10 لوگوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ انہوں نے قربانی دینی ہے تو وہ جا کے قربانی پارلیمنٹ میں اس دن کل ایوان میں بول دیں گے، وہ بول دیں گے، وہ کہیں گے جی ہم سائڈ پہ ہیں. لیکن ظاہر ہے اس کے بعد کیا ہوگا، وہ 8-10 بندے فوراً ڈی سیٹ ہو جائیں گے، پھر 2 مہینے کے اندر الیکشن ہوگا، جی بالکل، پھر جو ہے ایک ضمنی جو مارکا لگے گا، پھر جو ایک پارٹی آئے گی، پھر ہوگا. تو آگے کیا بنے گا؟ اس وقت جو اکانومی بھی ہم بات کریں گے، کیا پی ڈی ایم والے اور خاص طور پر نون لیگ والے، پیپلز پارٹی والے یہ چاہ رہے ہیں کہ ملک کے اندر سیاسی عدم استحکام اسی طرح رہے؟ یہ سارے کہتے تھے کہ 17 جولائی کا فیصلہ دیکھ لیں، 17 جولائی کو جس کے پاس جو مینڈیٹ ہوگا وہ آ کے یہ اپنا مینڈیٹ دکھائے گا اور لیڈر آف دا ہاؤس اس دن الیکٹ ہو جائے گا. تو میرے خیال میں جو بھی یہ سوچ رہے ہیں، پلان کر رہے ہیں، یقینی طور پر کیونکہ ایٹ سٹیک بہت کچھ ہے، یہ کل وہاں پہ کچھ نہ کچھ ضرور کریں گے. حرکت یہ کوئی نہ کوئی پلان یہ ضرور ان کے ذہن میں ہے، کوئی کوٹ ان کوٹ میں مبینہ طور پر کوئی شیطانی پلان جو ہے. اب وہ کس حد تک آگے بڑھیں گے؟ پلان بتاتے ہیں نا، پلان 2 پلان ہے. ایک تو فیصل کریم کنڈی صاحب نے خود ہی یہ بتا دیا جی کہ زرداری صاحب ابھی بیٹھیں گے پنجاب کے اندر، اور یہ اشور انہوں نے کیا کہ پیپلز پارٹی اس کو گارنٹی کرے گی کہ حمزہ شہباز ہی سی ایم رہے. ذرا دیکھیں. زرداری صاحب نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ وہ پنجاب میں بیٹھیں گے. آج کا دن ہے 24 گھنٹے میں بہت کچھ ہو سکتا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ بہت کچھ ہوگا. تو ہم آخری بال تک انشاءاللہ کھیلیں گے. کبھی یقین ہے کہ حمزہ شہباز صاحب جو ہیں وہ پنجاب میں وزیر اعلیٰ کنٹینیو کریں گے. سیاسی جماعتوں کے ساتھ ہمارے جو ڈائلاگز ہیں وہ انشاءاللہ رنگ لائیں گے. جیت جو ہے وہ ہماری اتحادی جماعتوں کی ہوگی. رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ ابھی تک کہتے ہیں جی کہ چودھری شجاعت حسین صاحب کے وہ جو 10 ووٹ ہیں نا، اس کے اوپر پی ایم ایل این اپنی نظریں ٹکائے بیٹھی ہے. اس کاؤنٹ کے حوالے سے کیا کہا انہوں نے، ذرا دیکھیے. چودھری صاحب یہ فیصلہ کریں، اور جس کے لیے میرا خیال ہے کہ زرداری صاحب نے ان سے ملاقات بھی شاید اسی لیے کی ہو. اب مجھے اندر کی بات کا نہیں پتا، میں تو ساتھ نہیں تھا. اگر چودھری صاحب فیصلہ کر دے کہ پارلیمانی پارٹی جو ہے وہ ووٹ نہیں کرے گی پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کو، تو وہ 10 ووٹ کاؤنٹ ہی نہیں ہوں گے. جی ویسے زرداری صاحب کی جو ڈیل کی سیاست ہے نا، اس کے پیچھے لگ کے پی ایم ایل اے نے ہوش و حواس میں ہی فیصلہ کیا. یہ نہیں کہ کوئی زبردستی ان سے فیصلہ کروایا، لیکن کافی اپنا جو ہے نا پنجاب کے اندر مجھے یہ لگ رہا ہے کہ دیکھیں جس طرح ہر سیاستدان کی اپنی کافی کھیل ڈالی، کافی ٹھیک ٹھاک تھے، کمفرٹیبل تھے پنجاب میں. کیا کیا انہوں نے؟ ہر پلیئر ہو کسی گیم کا، کوئی سیاستدان ہو، کوئی کاروباری شخص ہو، ہیڑے ہوتے ہیں نا، آپ کبھی ٹاپ پہ جا رہے ہوتے ہیں، پھر ایونچولی جو کہتے ہیں ہر عروج کو ایک. تو سیاست میرے خیال میں زرداری صاحب نے اپنی ساری سیاسی زندگی میں کافی زیادہ ڈیلیں کی ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، بڑی کامیاب ڈیلیں انہوں نے کی ہیں. لیکن مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو سارا کھیل ہے، اب یہ ان کی نا وہ سیاست کا، ان کا سیاسی جو وہ ساری زندگی ہے وہ انجام کی طرف جا رہی ہے. اور کل اس وقت تک جو اب میرے پاس بھی اطلاعات ہیں کہ اتنا آسان نہیں ہوگا. اگین سیاست کے اندر سب کچھ ممکن ہو سکتا ہے، لیکن میری اطلاع کے مطابق کل پرویز الہی صاحب جو ہے ہی از گوئنگ تھرو. باقی چوہی صاحب کیا کر سکتے ہیں؟ چوہی صاحب کیا تو اب کہہ چکے ہیں، نہیں الیکشن ڈیلے کرانے کی کوشش کر سکتے ہیں یا الیکشن وقت پہ ہی کر ہوگا. رہے ہیں. کبھی کہتے ہیں ہم اور اجلاس ایک طلب تھوڑا ڈیلے کر پائیں گے، وہ تو آگے ہی ختم ہو گیا کہ آج ان کے بندے جا کے بیٹھ گئے. اس کا مطلب جو یہ کرتے رہے حرکتیں، ایک اور اجلاس ہو رہا ہے، ایک اور جگہ ہو رہا ہے، اسمبلی میں نہیں جا رہی حکمران پارٹی. جی وہ تو قصہ ہو گیا تمام. اب یہ جو آپ ہیں جی، جو خواہشاں گھوڑے ہوتے تو کوئی پیدل تو نہیں پھرتا نا. اب ہم تو کسی کو منع نہیں کر سکتے کہ وہ کیا ایفرٹ کر رہے ہیں. لیکن وہ جو چوہی صاحب نے سٹوری پہلے دن دی تھی نا، 2 دن پہلے، جب آپ کی جیب بھری ہونا، اور پاکستان کے اندر آپ کو پتا ہے سیاست کے اندر پیسے کا استعمال جس بے دریغ انداز سے ہوا ہے، اور ویری ریسنٹلی ہم نے مختلف واقعات سندھ ہاؤس اور ادروائز بھی اس سے پہلے سینٹ کے الیکشن میں دیکھے، جیب میں پیسے ہوں اور آپ خریدار بھی اچھے ہوں، منہ بولی جو بولیاں بھی آپ دیتے ہوں، یہی آپ کی ریپوٹیشن ہو، تو آپ ڈیل تو کر سکتے ہیں. اور پیسے کوئی کم نہیں، 30 کروڑ کی آفر جو ہے بقول فواد چودھری صاحب کے، انہوں نے وہ عطا تاڑڑ والا انہوں نے جو پورا ایک پریس کانفرنس کر کے بتایا کہ کیسے ان کے پی ڈی ایم اتحاد کے وہاں پہ عطا تاڑڑ صاحب پیسوں کے آفر کر رہے ہیں، اور وہ 30 کروڑ کا فگر ہے. مطلب اچھے لوگ. اگر میں آپ کو یہ کہوں کہ زرداری صاحب شجاعت صاحب کو اپنے ووٹ آفر کر رہے تو پھر آپ کیا کہیں گے؟ سر ہم کہیں گے اور بتائیں، ہم اس تو اسٹوری کے مجھے بارے نہ میں پوچھے. مجھے جو سب سے آپ سے ہم کہیں گے اور ڈیٹیل بتائیں. پہلے بھی یہ بات کر چکا ہے، لیکن آپ کیونکہ اس کو اگنور کرتی ہیں. نہیں سر، آپ کی بات ہم بالکل اگنور نہیں کرتے. اپنا بڑا شوق ہے نا ایک اور ہی نظریہ دیں. بھائی یہ کس طرح مان لیا آپ نے کہ جی وہ شجاعت جو ہے اپنی پارٹی کو اس کی ایسی تیسی پھیر کے تو وہ جا کے اپنے ووٹوں کو کہے گا نہیں
अपने सदर को वोट ना दो और तुम जो बिके हो ना उधर डॉलरों वालों के पास चले जाते, दिस इज नॉट पॉसिबल। सर वो विफाक में बैठे वजारत उनका अपना फर्जंद जो है वो चले जाएंगे वहां से, कल चले जाएंगे। डिटेल्स जो आई हैं अभी तक वो ये है कि अभी अगला नक्शा जो है ना जरदारी साहब अपनी जगह बना रहे हैं, इलेक्शन इज इनएविटेबल, ठीक है, और ये बन जाए गवर्नमेंट, ये ठीक कह रहे हैं खावर कि पंजाब में गवर्नमेंट परवेज लाई बनाए या हमजा बनाए या दोनों ना बनाए या अदालतें कोई और एक्शन दे दें। तो यहाँ तो ये भी वो बात हुई थी कि रात 2 बजे तक प्रेसिडेंट पर दबाव डाला गया था कि आप गवर्नर रूल लगवा दें उधर, लेकिन उन्होंने कहा ये देखें एक दफ़ा ये काम शुरू होता है तो फिर वो आप इसको अवॉइड। अच्छा, मैं क्यों ऑप्टिमिस्टिक हूँ कि कल ये काम हो जाएगा, जो मैंने पहले वजह एक्सप्लेन की ना, ये जो इलेक्शन सारा प्रोसेस हो रहा है उस दिन सुप्रीम कोर्ट के सामने तमाम दोनों पार्टीज ने कमिटमेंट दी है, एश्योरेंसेस दिए हैं कि ये इलेक्शन होगा और उसके बाद नेक्स्ट डे जो ओथ टेकिंग होगी, जो भी जिसको भी वोट मिलेंगे। लिहाजा अगर किसी ने कोई इसके अंदर रोक रुकावट डालनी है तो मेरे ख्याल में उसको एक दफा नहीं, उसको काफी दफा तौहीन अदालत का की भी तौहीन अदालत का मामला होगा, और वो केस छोटी अदालत नहीं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस पर्सनली सारे मामले को देख रहे हैं। ये और भी ऐड कर ले, ये बहुत सारे लोगों को पता नहीं है, मैंने जो बार बार कहा है ना कि इन्होंने 100% धांधली करके 17 सीटें जीतने का प्रोग्राम बनाया था, उसको तलपट कर दिया चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अताब बंदयाल ने जब 2 टोक हुक्म दे दिया कि इलेक्शन में अगर जो मुदाखलत होगी, और उसके बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने उनके अहकामात के ऊपर अमल किया और इंतजामिया चूं चरा करने से नाकाम रही। वो जो लोधरा वाला कैंडिडेट, वो डीजी खां में कैंडिडेट का भाई जो मनी लॉन्ड्रिंग में गिरफ्तार, एक और कहा कि ये बदमाश है जी, है तो कैंडिडेट, उन्होंने कहा जो इलेक्शन रिलेटेड बंदा है सही, हाँ वो चोर है या बदमाश है, तुम मामे नहीं लगे हुए, इन तमाम को रिहा करो और लेट देम कंटेस्ट। वो तो उस दिन चौधरी साहब ने जब ये कहा तो रात को फिर शहबाज, और फिर वो उस दिन इलेक्शन के दिन नजर भी आया वाज़े तौर पे, हालांकि वो बीच में फिर भी खत तो लिख दिया उन्होंने कि शहबाज गिल साहब को गिरफ्तार कर रहे हैं। खैर वो मुझे नहीं पता कि उसको किस खाते में डालेंगे। ब्रेक पे जाते हैं, वापस आएंगे। पिंडी भी वो इस वक्त वोट की जांच पड़ताल का लफ्ज भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दोबारा हो रही है, उसमें भी बात करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक जी, ब्रेक से हम वापस आ चुके हैं और वादे के एन मुताबिक जो हमने आपको पिछले प्रोग्राम के समय टीजर दिया था कि एक ब्रेकिंग न्यूज चौधरी गुलाम हुसैन साहब देंगे, जिसके लिए मैंने आपको रोक के रखा था, उसका वक्त हुआ चाहता है। क्या है जी चौधरी साहब? मोतबर और बाखबर ज़राया ने यह बताया है कि मुस्लिम लीग एन की मरकजी क़यादत इस बात पर रजामंद हो गई है कि अब मुल्क इक़्तिसादी दलदल में जिस तरह धंस गया है और सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार हो गया, इसका वाहिद हल मुल्क में इलेक्शन है। अच्छा। लेकिन वो कहते हैं जी हम कौमी असम्बली तोड़वा दें, टूट जाए और सूबाई असम्बलियाँ रहें जिस तरह के इमरान खान साहब चाहते हैं कि केपी में भी उनकी गवर्नमेंट हो और पंजाब में भी उनकी गवर्नमेंट बन जाए और वो बैठी रहे और मरकजी असम्बली के कौमी असम्बली के इलेक्शन कराए जाए, तो वो काबिल कबूल नहीं है। फिर इन्होंने उस इलेक्शन को भी बुरी तरह मुतनाज़ बना देना, लिहाजा वो कहते हैं कि जी एक सेटलमेंट की जाए कि चारों सूबाई असम्बलियाँ और कौमी असम्बली जो है एक ही वक्त तहलील की जाए और उनके नतीजे में जल्द अज जल्द इलेक्शन किए जाए, वरना सूरत किसी के हाथ में नहीं जाएगी। वो एग्री कर गए हैं, वो वो जरदारी साहब को भी नहीं कन्विंस हो रहे, तो इमरान खान भी सिर्फ चाहते हैं कि कौमी असम्बली का इलेक्शन हो। अच्छा। और वो परवेज लाई जो है वो कंटिन्यू करे और महमूद खान भी करे। तो इस चीज़ पर थोड़ा तो उनको कहा गया है कि जनाब आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो कासिम सूरी के केस में जजमेंट दी उसमें उनका असम्बली के इलेक्शन इसलिए भी नहीं करवाए कि सूबाई असम्बलियों की मौजूदगी रहती और कौमी असम्बली के होते तो ये भी एक काबिल कबूल सूरत नहीं होगी पूरी बात। देखिए ये एक विन विन सिचुएशन है। मेरी बात तो नहीं हुई खान साहब के साथ, लेकिन मैं अपने प्रोग्राम के तवज्जो से ये एश्योरेंस देता हूँ चौधरी साहब को कि आप अगले आधे घंटे के अंदर मोहतरम शहबाज शरीफ साहब की तरफ से ये बात अनाउंस करवा दें कि हम इलेक्शन करवाने के लिए तैयार हैं और पूरे मुल्क में इलेक्शन करवाने के लिए तैयार हैं, और उससे 5 मिनट के अंदर अंदर इमरान खान बिल्कुल तैयार हो जाएगा पूरे मुल्क में, अपनी केपी असम्बली भी तोड़ने में के लिए तैयार हो जाएगा, पीटीआई पंजाब में जो हुकूमत बन रही है वो भी, ये तो कोई वजह ही कोई नहीं है। ये बात बिल्कुल ठीक है कि इस वक्त जो है
PMLN کے اندر میجورٹی ان کی پارٹی لیڈرشپ یہ چاہ رہی ہے کہ ملک کے اندر الیکشنز ہو جائیں، لیکن جو سارے کا سارا جو پھنسا ہوا ہے سارے کا معاملہ، وہ ایک ابھی جو صاحب ہے نا جو لاہور کی سڑکوں کے اوپر گھوم پھر رہے ہیں اور ابھی اس وقت ملاقات کے اندر موجود ہیں وہاں پہ چودھری شجاع صاحب کے ساتھ، زرداری صاحب، اصل معاملہ ان کا ہے، سندھ حکومت ہے ان کے پاس، وہ بہت ہی کمفرٹیبلی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ہم نے ادھر ہی رہنا ہے، ادھر ہی ہمارے معاملہ چلنے ہیں، لہٰذا ان کی خواہش یہی ہے کہ یہ سینٹر کے اندر اور خاص طور پر پنجاب میں نون لیگ اور PTI آپس میں لڑیں، یہ سارا معاملہ اسی طرح آگے چلتا رہے اور ہم آرام سے ہماری سیاست چلتی رہے اور ایسا ایسا معاملہ. میرا ایک سوال ہے، کیونکہ اگر اس وقت PTI جس پاپولیرٹی پہ ہے چودھری صاحب، تو اگر وہ پنجاب میں حکومت لیتے ہیں اور اس کو کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں تو کیا سیاسی طور پہ انہیں اس کا فائدہ ہوگا یا ان کا سٹاک نیچے جائے گا؟ اس وقت تو ان کو نقصان ہی ہے، ان کو تو چاہیے فوری الیکشن ہو، فوری الیکشن ہی تک بنتی ہے نا اس کے علاوہ، اور سارے الیکشن نا وہ پنجاب کے اندر آ کے پھر انہوں نے یہ مہنگائی کا بھی اپنے سر پہ ڈھول بجانا ہے، یہ سارا کچھ جو قیمتیں بڑھیں گی، لوڈ شیڈنگ وہ بھی کچھ ان کے کھاتے میں جائے گی، جتنا بھی وہ کہیں وفاق میں، تو فورن الیکشن سوٹ کریں. دیکھیں نا پرویز، ابھی آپ نے کہا شہباز شریف سے جو نیگوشیشن کر رہے ہیں یا جو ان کو اس چیز پہ لے کے آئے ہیں، اور انہوں نے آگے سے یہ کہا ہے کہ جی وہ صوبائی بھی جائیں تو پھر مرکزی بھی اور سارے الیکشن کرائے جائیں، تو میں تو ان کو کوٹ کر رہا ہوں، میرا نہیں میں ان کی بات نہیں کر سکتا، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اس پہ آپ کے پروگرام میں مجھے یاد ہے اسد عمر نے کہا ہے، فواد چودھری اور باقی بھی ان کی ساری لیڈرشپ ہے. سیاسی سٹیٹمنٹ گمن صاحب اپنی طرف ہوتی ہے، جب وہ موقع آئے گا نا تو پھر وہ دیکھیں گے چودھری صاحب کے ساتھ بیٹھ کے جب وہ گفتگو کریں گے پرویز الہی صاحب سے. یہ دیکھیں ایک اسیسمنٹ ہم کر رہے ہیں نا، سڈنلی فیصلہ میں نے یا چودھری صاحب نے تھوڑی کرنا ہے، وہ تو انہوں نے بیٹھ کے کرنا ہے اتحادیوں نے. مسئلہ یہ ہے کہ اگر ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم نون لیگ یا PDM یہ راضی ہو جاتی ہے ہم نے الیکشن میں جانا ہے، جو کہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ بہت مار پڑے گی، اور جو اسی لیے کچھ لوگ ڈرا بھی رہے ہیں کہ الیکشن میں جائیں تو آپ کو بہت مار پڑے گی، اور عمران خان اس وقت جو ایک پاپولیرٹی اس کا جو گراف اوپر کی طرف جا رہا ہے، اگر وہ اس کو کیپٹلائز نہیں کرے گا اور پنجاب میں بلا شرکت غیر حکومت کیوں نہیں لے گا، بجائے اس کے کہ وہ ڈرتے رہیں کہ جی یہ لوگ بھاگ جائیں گے، ان کو پکڑو ان کو پکڑو، اس کو 5 سالہ مینڈیٹ میں کنورٹ کرنے کی کوشش کریں گے. یہ ایک بہت گولڈن اپرچونٹی ہوگی، اور میرے خیال میں اگر کوئی سوچ رہا ہے تو بہت اچھی یہ سوچ ہے، کیونکہ تمام محب وطن جو پاکستانی ہیں، لکھنے پڑھنے والے، اخبارات کے اندر کالمز جو بھی لکھ رہے ہیں، کوئی پرو اسٹیبلشمنٹ ہے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، پرو نون ہے، اینٹی نون ہے، پرو PTI ہے، اینٹی نون ہے، نظریاتی طور کے اوپر تمام لوگ ایک بات کے اوپر متفق ہیں کہ ملک کے موجودہ جو بحران کا واحد حل ایک ہی ہے، وہ ہے صاف اور شفاف انتخابات. اس میں تو خیر کوئی بھی اب شک نہیں. بریک سے واپس آتے ہیں، اس کے بعد ہم تھوڑا سا آگے بڑھے. نوٹوں کے حوالے سے پاکستان کی سیاست سے یہ کلچر اب ختم کر کیوں نہیں پاتے؟ کئی دفعہ یہ لوگ جو یہ فینومینا ہے یہ ایکسپوز ہو چکا ہے، عوام اس سے بد دل ہے، بد ظن ہے، لیکن پھر بھی یہ بار بار ریپیٹ ہوتا ہے. بریک کے واسطے بات کریں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. اور یہ بڑے افسوس کی بات ہے 2022 میں جب یہ تمام معاملات، اس کے بڑے قانونی طور پہ بھی بندش لگائی گئی، سپریم کورٹ کی طرف سے بھی واضح طور پہ اس عمل کو ناپسند کیا گیا، لیکن لوٹوں کے کو پیسے دینے، ان سے جو ہے وفاداری تبدیل کروانے کا فینومینا آج بھی جاری ہے. اس کے بارے میں PMLN کی بڑی کلیئر پالیسی رہی ہے، اور وہ لوٹوں کے حوالے سے میاں نواز شریف صاحب خود کیا کہتے رہے ہیں، ذرا دیکھیں. ہمارے امیدوار وہ لوگ ہیں جو عمران کی حکومت چھوڑ کے اپوزیشن میں آئے. یہ جو لوٹے کھڑے ہو رہے ہیں نا اب اپنا مختلف ٹکٹوں کے اوپر، ان کو بالکل ایسی شکست دو کہ زندگی بھر ان کو عبرت کا نشان بناؤ. جو عمران کی حکومت چھوڑ کے اپوزیشن میں آئے، نا اہل و کمینے، جو عمران کی حکومت چھوڑ کے اپوزیشن میں آئے، نا اہل و کمینے کی خوشامد سے اگر جنت بھی ملے تجھ کو تو منظور نہ کر. جو عمران کی حکومت چھوڑ کے اپوزیشن میں آئے. اتنے لوٹے یا اپنے ناپاکی دور کرنے کے لیے طہارت کروانی ہے لوگوں کی؟ کالے نیلے پیلے قسم کے لوٹے وہاں پہ بیٹھے تھے، اور ایسے بے ضمیر کہ جن کی ہنسی جو ہے وہ بتا رہی تھی کہ ان کا ضمیر ان کو جوتے مار رہا ہے. اور اب اس وقت PMLN جو ہے وہ خاص طور پہ انہی کے اوپر اکتفا کیے ہوئے ہے، اور 63A کے حوالے سے خواجہ سعد رفیق صاحب نے جو کل بات کی، ذرا آپ دوبارہ دیکھیں. PDM، ANP اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہم سب اکٹھے ہیں، ہم بڑے ادب کے ساتھ یہ گزارش بھی کرنا چاہتے ہیں کہ 63A کی تشریح پر عدالتی فیصلے پر ہماری ریزرویشنز ہیں، اور ہم سب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ فیصلہ آئین کی روح سے متصادم ہے.
वैसा भी खुद ही तो शिकें डाली थी इन्होंने कानून के अंदर जब 18वीं तरमीम के साथ यानी ये चाह ये रहे हैं कि लोटे जो हैं बल्कि जो अभी तक नहीं हुए उनको भी मौका दिया जाए। हाँ, मतलब कि इस अमल के ये है ऊपर कि कल हमजा शहबाज लोटा होके परवेज राय की हमायत जी खबर दूं आपको, आप यकीन नहीं करेंगे, खासतौर पर चौधरी साहब, कि मरियम साहिबा ये जो इलेक्शन नताइज सामने आए बड़ी खुश हैं उससे। बुनियादी तौर पर आप देख रही होंगी पिछले चंद दिनों से जो बयानिया बिल्ड करने की कोशिश की जा रही है कि नवाज शरीफ और मरियम साहिबा का जो बयानिया है लोगों के हवाले से वो जीत गया है। और चूँकि उन्होंने कोशिश भी की थी इनिशियली, आपको पता ही है कि हमें ये नहीं करना चाहिए, इस तरह के मामला में पड़ेंगे तो मार पड़ेगी, और पार्टी के अंदर काफ़ी ज़्यादा इस हवाले से वो इख्तलाफ पाया जाता था। लेकिन ये जो भी सियासी मसलत पसंदी PDM एंड ऑल दैट शहबाज शरीफ साहब ने हमजा शहबाज की वज़ारत आला के चक्कर में सारा कर आगे हुआ, तो वो अब वो कह रही हैं कि हमने आपको कहा था, ये चूंकि ये हमारा एक बयानिया था, लोगों ने हमें एक्सेप्ट नहीं किया। तो अब आप अक्सर देखेंगे डिफरेंट वीलॉग्स और वो सारा कुछ ना, वहाँ से जो क्लोजर टू मरियम साहबा कैंप हैं वहाँ से ये खबर और ये बयानिया आ रहा है कि जी सोशल मीडिया टीम्स भी जो खास तौर पे मरियम और साहबा की निगरानी में चलते हैं, चूंकि ये हमारी जीत हुई है और वो ये बयानिया तो है ही है, और मेरी इतला के मुताबिक मेरे पास वेरी रिलायबल इंफॉर्मेशन जो है, दे आर वेरी हैप्पी, दे आर वेरी सेटिस्फाइड विद दिस होल आउटकम कि अच्छा हुआ है, ताकि क्योंकि उन्होंने अपने लोगों को रिजेक्ट किया और ये सारी डीलिंग की, लिहाजा इनको भुगतना चाहिए। अभी देखें आराम से बैठे हैं पुरसकून अंदाज से भुगते हैं। सो बेसिकली जो PMLN की अंदरूनी कंफ्यूजन है ना, वो अब नेशनल लेवल पे पाकिस्तान की हुकूमत और गवर्नेंस को अफेक्ट कर रही है ना, यही बात है। जो पार्टी के अंदर का इनका कंफ्यूजन है वो हमें नजर आ रही है, हुकूमत में कंफ्यूजन नजर आ रही है, ना कोई फैसले हो रहे हैं, ना स्टेट बैंक का गवर्नर लग रहा है, IMF के पास जाना है तो कैसे करना है, आज जो लगा दिया जी, आज जो वो वैसे आप जो नए लगाए हैं IB के साबिक IB के सरबराह जो अब चेयरमैन नैब लगाए हैं, उनकी तैनाती कर दी। वो खुद उन पर इंक्वायरी चल रही थी उस वक्त पहले, को एक्यूज थे। तो फिर खान साहब असेंबली में बैठते ना, जाके वो जाके फैसलों में हिस्सेदार बनते, अब वो जो लगाएंगे वो राजा रियाज साहब, तो फिर खान साहब की जिम्मेदारी है कि सारे मुल्क से करप्शन उन्होंने मुकाबला करना है और अपने बंदों को उन्होंने, लेकिन सियासी स्पेस भी तो नहीं छोड़नी ना, ये किस बल्द की दुआ, सियासी स्पेस भी तो नहीं छोड़नी। ये कह रहे थे जी हमने यहाँ 5 साल के लिए कौमी हुकूमत बनानी है, तो ये कह देंगे गवर्नमेंट फॉर 5 years एंड बियॉन्ड कंसिस्टिंग ऑफ करप्ट एंड क्रिमिनल पीपल, ये बनाई जाएगी तो फिर मुल्क आगे चलेगा। फिर अगर ये पॉलिसी है तो ये कर लो। एक चीज़ तो तय है, देखें कोई माने या ना माने इस पॉइंट ऑफ व्यू को, कि मौजूदा पार्लियामान से जो जितनी भी तैनातियाँ ये करेंगे वो पहले दिन से ही मुतनाज़ा होंगी। आफ्ताब सुल्तान साहब बेशक बड़े अच्छे अफसर, क्योंकि कुछ लोग कह रहे हैं कि वो बड़े अच्छा, उनका बड़ा ही एक ज़बरदस्त कैरियर रैकेट रहा है, 2 दफ़ा वो जो DGI भी रहे, पीपल्स पार्टी के साथ भी रहे और नून लीग के भी साथ, तो मेरे ख्याल में शायद उनको भी वो भी सोचेंगे कि जाना है कि नहीं जाना। नोटिफिकेशन तो हो गया है, क्योंकि एक नामुकम्मल पार्लियामान से एक लेजिटिमेसी क्राइसिस जो है पहले दिन से ही आपके सर के ऊपर लटकता रहेगा। राजा रियाज को पाकिस्तान के अंदर कोई भी लीडर ऑफ द अपोजिशन मानने के लिए तैयार नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर ऑलरेडी एक सो मोटो नोटिस चल रहा है और सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन ऑलरेडी आ चुकी हुई है कि एक नामुकम्मल यकतरफा जो है पार्लियामान है, वहां से इस तरह के जो फैसले, लेकिन बहरहाल ये पार्लियामान से फैसले हो रहे हैं, आज तैनातियां हुई हैं 3 साल की, अब उनकी जनाबे वाला उस पार्लियामेंट को जिन्होंने तैनातियां की हैं उनको नजर याद करवा दें, ये सारे मैटर का सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने कॉग्निजेंस ली हुई है, उस पर उन्होंने हुक्म जारी किए हुए हैं और 29 ऑफ दिस मंथ 29 जुलाई को इसके ऊपर बाकायदा हियरिंग है। चलें जी, इसी पॉइंट पे प्रोग्राम का खत्म, अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। खुदाफिज। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।